मैं आज वेबसाइट बना लेता हूँ और वहाँ पे ये लिख देता हूँ कि नवाज शरीफ जो है ना वो 1998 में प्राइम मिनिस्टर नहीं था। लेकिन आजकल कोई भी तहकीक नहीं कर रहा। सारे लोग क्या चाह रहे हैं कि हमें घर बैठे सारा का सारा नॉलेज जो है ना वो चंद चंद मिनटों में हमें पूरी तारीख जो है ना वो सुनने को मिल जाए, और वो हो भी जेन्युइन। सोशल मीडिया के ऊपर आप लोग देखेंगे कि जितने भी मोटिवेशनल स्पीकर हैं या हिस्ट्री बताने वाले हैं या डॉक्यूमेंट्री बताने वाले हैं, वो करते क्या हैं, वो अपनी वीडियो बनाते हैं और किसी भी टॉपिक को उठाते हैं या किसी लीडर के ऊपर या किसी शख्स के ऊपर ऐसी वीडियो बनाते हैं। और वो उनका तरीके वारदात क्या होता है कि उसके मतलब किसी और वेबसाइट से डाटा उठाते हैं, उसको हाईलाइट करते हैं और लोगों को बताते हैं कि ये सच है, और आपको साथ ऐसी ऐसी पंच लाइनें बताते हैं कि जो अंदर खाते बातें हुई, ये हुआ सारा कुछ। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ होता। या किसी और बुक का हवाला दे देते हैं वो आप लोगों को कि इस बुक में ये लिखा हुआ है। जिसने वो बुक लिखी उसने खुद नहीं लिखा होता ये कि ये सारा कुछ बिल्कुल एग्जैक्ट सच है। उसका तो वो काम है, वो है राइटर। राइटर ने अपना काम किया होता है, वो उसका काम है लिखना बस। वो कुछ भी लिख सकता है अपने हिसाब से, अपनी सोच के हिसाब से, अपने नज़रिए के हिसाब से। तो इसका ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि वो सारा कुछ सच हो गया, किताब में आ गया तो सारा कुछ सच हो गया। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। लेकिन ये लोग जो मोटिवेशनल स्पीकर हैं या हिस्ट्री बताने वाले, डॉक्यूमेंट्री बताने वाले, आप लोगों को किसी भी चीज़ के बारे में, ये आप लोगों के ज़हन से खेल रहे हैं। आपको इस तरह की लाइनें बताकर, आपको स्क्रीनशॉट के लेके उसको हाईलाइट करके और ये दिखाने के लिए कि हमारा जो कंटेंट है, हमारे चैनल पे जो कंटेंट है वो सारा कुछ सच है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। कुछ भी सच नहीं होता इन वीडियोस में। लेकिन ये इस तरह की वीडियोस बना के आप लोगों के व्यूज़ लेके बहुत ज़्यादा पैसा कमा जाते हैं, और जो देखने वाले होते हैं वो अप्रिशिएट कर रहे होते हैं कि बहुत ऑथेंटिक नॉलेज दिया आप लोगों ने, बहुत वाकई हमें इस बात का नॉलेज नहीं था, आपने बताया, हमें गाइड कर दिया, ये सारा कुछ। तहकीक किसी शख्स ने भी नहीं की होती। तहकीक करेंगे तो आप लोगों को वो चीज़ें सारी बदली नज़र आएंगी। लेकिन मसला ये है कि यहाँ पे हमारी जो अवाम है वो वीडियोस पे आजकल बहुत ज़्यादा यकीन करने लगी है कि इस वीडियो में आ गया तो सारा कुछ सच है, और साथ वो सबूत भी दे दिए होते हैं। ये कुछ इस तरह की मिसाल ये है कि जैसे कोई उलमा दीन के ऊपर तनकीद कर रहा है, वो क्या करता है कि सिर्फ अपने हिसाब से लाइन उठाता है, पीछे उसका मुद्दा नहीं देखता कि पीछे क्या स्टोरी चल रही है, क्या हुआ, कैसे हुआ। नहीं, वो सिर्फ वो लाइन उठाता है जिसकी वजह से तनकीद की जा सकती है। वो लाइन उठाता है और अरबी में या किसी भी सेंस में या उर्दू में वो कि ये फलां जगह पे इस बुक में ये लिखा हुआ है, वो लिखा हुआ भी आपको मिल जाएगा। लेकिन वो ये ऐसा नहीं है कि वो सारा कुछ सच है, या वो सिचुएशन को जो है ना वो डिफाइन कर रहा है। तो तहकीक करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। किसी भी वेबसाइट क्या है कि किसी पर्सन की बनाई हुई है, और वहाँ पे आप लोग ये तो नहीं क्लेम कर सकते कि यहाँ पे जो नॉलेज है वो ऑथेंटिक है, 100% जेन्युइन नॉलेज है। ऐसा तो नहीं है। मैं आज वेबसाइट बना लेता हूँ और वहाँ पे ये लिख देता हूँ कि नवाज शरीफ जो है ना वो 1998 में प्राइम मिनिस्टर नहीं था, और ठीक आज से 10-15 साल बाद या 20 साल बाद कोई मेरी वीडियो सुनता है तो वो तो ये मान लेगा। और मैं वेबसाइट का लिंक भी दे दूंगा आप लोगों को, और बोल्ड करके भी दिखा दूंगा, हाईलाइट करके भी दिखा दूंगा कि ये देखें कि नवाज शरीफ वाज नॉट प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इन 1998। तो क्या मेरी ये बात सच हो जाएगी? हाँ, ये तब तक सच होगी जब तक तहकीक नहीं करेंगे। तब तहकीक करेंगे, पूरे मुद्दे के ऊपर जाएंगे, तो हम लोग देखेंगे कि ये वीडियो में जो बताया गया ये सारा कुछ झूठ था। लेकिन आजकल कोई भी तहकीक नहीं कर रहा। सारे लोग क्या चाह रहे हैं कि हमें घर बैठे सारा का सारा नॉलेज जो है ना वो चंद चंद मिनटों में हमें पूरी तारीख जो है ना वो सुनने को मिल जाए, और वो हो भी जेन्युइन। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यह सारा कुछ व्यूज़ लेने के लिए पंच लाइन बोल बोल के और डॉलर कमाने का एक तरीक़ेकार है, वारदात है। और इस ट्रैप में आपने नहीं आना, और ना ही अंधा जो यकीन कर लेना है। यहाँ पे हम लोग जब गपशप करते हैं लड़के आपस में, तो वहाँ पे कोई भी मुद्दा होता है या कोई बात फैलाई जा रही होती है या किसी टॉपिक पे हम लोग बात कर रहे होते हैं, तो उनमें से कुछ लड़के ऐसे होते हैं वो वीडियो का हवाला दे रहे होते हैं कि ये फलां शख्स ने हमें वीडियो बताई है, इसमें ये लिखा हुआ है, ये देख लो, खुद पढ़ लो। तो क्या गारंटी क्या है इस चीज़ की कि वो वीडियो में सारा कुछ सच है? तहकीक ही नहीं है जब हमारे पास पूरा नॉलेज नहीं है। जैसे मुझे आज नॉलेज नहीं है कि जुल्फ़िकार भुट्टो के दौर में क्या हुआ था। मुझे कोई भी बताए, मैं तो कभी भी ना यकीन करूँ कि तुम बिल्कुल सच कह रहे हो। कोई भी मुझे बताएगा जब तक मैं उस दौर में नहीं हूँ या उस बंदे के साथ टाइम नहीं स्पेंड किया, मैं उसके बारे में कैसे राय रख सकता हूँ? सिर्फ चंद एक बुक्स पढ़ लेने से या वेबसाइट का नॉलेज ले लेने से आप लोग ये क्लेम ना करें कि आप लोगों की जो वीडियोस में बताया जा रहा है वो सारा कुछ सच है। ऐसे मोटिवेशनल स्पीकरों को सुनने से बहुत ज़्यादा परहेज करें। हाँ, अगर आप सुन भी रहे हैं
تو یقین نہیں کرنا آپ لوگوں نے, صرف نالج لے لیا بس کہ اس بندے کا یہ نظریہ اس بارے میں اور اس کے پاس یہ دلیل ہے, یہ چیز ہو سکتی ہے. یہ نہیں کہ اس چیز کو آپ 100% مان لیں اور یہ کہہ دیں کہ اس کے علاوہ ہے نہیں کچھ, یہی سارا کچھ کلو ہم یہی ہے. کیونکہ جب بھی آپ کسی چیز پہ بلیو کر لیتے ہیں تو اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ نے سوچنے کی جو صلاحیت ہے, جو نظریہ کہ آپ لوگوں کی صلاحیت ہے, وہ آپ نے کر لیا محدود, وہاں تک, اس سے آگے نہیں آپ جا سکتے. تو چیزوں کے اوپر بلیو کرنا, ایسے کسی کے بتانے پر, کسی کی بتائی ہوئی بات پہ یقین کر لینا, یہ ایسا ہے کہ خود اپنے آپ کو لمیٹڈ کر دینا کہ یہاں تک میں نے سوچنا ہے اور یہاں تک ہی بلیو کرنا ہے, اس سے آگے کچھ بھی نہیں ہے. آپ لوگوں کی ریسرچ ختم ہو جائے گی, آپ تحقیق کرنا چھوڑ دیں گے جب آپ بلیو کر لیتے ہیں کسی چیز پہ. بہتر ہے کبھی بھی ایسے لوگوں کو نہ اپریشیٹ کریں اور سننے سے اوائڈ کریں, کیونکہ یہ اس جنریشن کی بات نہیں کر رہا, یہ اگلی جنریشن کا دیکھیں کہ ان کے ساتھ کیا ہوگا, جن کو نالج ہی ویڈیوز کے تھرو ملے گا. اور اگر اس طرح کا نالج انہیں مل گیا کہ اس طرح کی پنچ لائنیں صرف اٹھا کے صرف اپنے ٹاپک کو پورا کرنے کے لیے انہوں نے اس طرح کی ویڈیوز بنائی ہوتی ہیں تاکہ کنٹینٹ بڑھ سکے, کچھ اسکرین شاٹ پیش کرتے ہیں, کچھ پکچرز لیتے ہیں, کچھ ویڈیوز کا کنٹینٹ اٹھا کے چھوٹا سا کلپ دکھا دیتے ہیں کہ یہ ہوا تھا. جیسے آج کل سوشل میڈیا پہ یہ ہو رہا ہے کہ ایک غریب ہے نا, وہ پوری زندگی اپنی سیکریفائس محنت سے بہت کچھ مطلب بڑی ہی مطلب مشکل حالات سے زندگی گزار رہا ہوتا ہے, لیکن جب وہ مسکرا رہا ہوتا ہے تو اور کوئی اس کی پکچر لے لیتا ہے تو ساتھ یہ پنچ لائن یا ٹیگ لائن لکھ دیتے ہیں, کیپشن لکھ دیتے ہیں کہ خوشیوں کا تعلق جو ہے نا وہ غربت سے نہیں ہوتا. تو عام بندہ کیا کرے گا, عام بندہ کیا سوچے گا پھر اس بارے میں کہ واقعی خوشیوں کا تعلق غربت سے نہیں ہوتا. حالانکہ پوری لائف اس کی دیکھیں تو وہ ساری سٹرگل سے بڑی پڑی ہے, دکھوں سے بڑی پڑی ہے, پریشانیوں سے بڑی پڑی ہے, لیکن آپ لوگوں کو کیا پیش کیا جا رہا ہے, مسکراہٹ. اور آپ لوگوں نے کیا کیا, مسکراہٹ پہ بلیو کر لیا. میں یہ سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ جو ویڈیوز ہیں ان پہ آپ نے بلیو نہیں کرنا. یہ اور ملکوں کے بارے میں جو ڈاکومنٹریز بتا رہے ہیں کہ فلاں ملک میں یہ ہوا ہے, ایسا ٹرینڈ ہے, ایسا کلچر ہے, فلاں یہ ہے, ایسا ویسا بالکل بھی نہیں ہے. جیسے انڈیا کی فلموں میں پاکستان کا مسلمان کس طرح دکھایا جا رہا ہے, ٹوپی پہنی ہوئی ہے, تسبیح ہاتھ میں ہے, جبہ سا پہنا ہوا ہے, بڑے بڑے کپڑے, داڑھی اتنی بڑی رکھی ہوئی ہے, اس طرح کا مسلمان دکھایا جا رہا ہے, بہت ہی ریسٹرکشن والا. مطلب کیا آپ لوگوں کو اپنے ملک میں ویسا مسلمان دکھنے کو ملتا ہے؟ مسلمان بھی باقی لوگوں کی طرح ہی رہ رہے ہوتے ہیں, لیکن ہمارا امیج کیا دکھایا جا رہا ہے ڈاکومنٹری اور ویڈیوز کے تھرو کہ مسلمان اس طرح کا, جی ایک گیٹ اپ بنا دیا ہوا ہے کہ یونیفارم بنا دیا ہوا ہے مسلمان کا. اور اسی طرح امریکہ کا کلچر یا رشیا کا کلچر یا اس کی جو ویڈیوز اٹھا کے فلانی ویب سائٹ سے ڈاٹا اٹھا کے اس کا اسکرین شاٹ لے کے, چھوٹا سا پوری ویب سائٹ کا کنٹینٹ نہیں پڑھا ہوگا کسی نے, اور وہ جو ایک چھوٹی سی لائن ہوگی صرف اس پہ بلیو کر لیتے ہیں سارے لوگ. تو آپ اپنی صلاحیتوں کو, اپنی سوچ کو کیا لمیٹڈ رکھنا چاہتے ہیں؟ کیا آپ تحقیق نہیں کر سکتے اس چیز کی کہ یہ بندہ واقعی ٹھیک کر رہا ہے یا نہیں؟ اور آپ کے پاس کیا دلیل ہے, کیا ریزن ہے آپ لوگوں کے پاس کہ اس کی ویڈیو اتھینٹک ہے اور آپ بلیو کر لیں اس پہ؟ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ان لوگوں کی ویڈیوز اول تو دیکھیں ہی نہ, کیونکہ ان لوگوں کی ویڈیوز دیکھ کے آپ لوگوں کی زندگی میں کوئی بھی ایسا انقلاب نہیں آنے والا, کوئی علم نہیں آپ لوگوں کو حاصل ہوگا, صرف چند ایک منٹ کی انٹرٹینمنٹ ہوگی اور جس سے آپ دین وہ سکرول کرو گے اور وہ پچھلی ویڈیو ساری بھولی ہوئی ہوگی, نیکسٹ ویڈیو کا جو کنٹینٹ آ جائے گا. تو کیا فرق پڑا آپ لوگوں کی لائف میں؟ اور ہاں, لیکن کبھی آپ لوگ کسی گروپ میں بیٹھتے ہیں اور آپ لوگوں کو وہ بات یاد آ جاتی ہے جو ویڈیو میں بتائی گئی ہے, تو آپ لوگ کیا بتاؤ گے؟ حوالہ کیا ہوگا کہ میں نے اس ویڈیو میں سنا. اس ویڈیو کی بیسیکلی تحقیق اور اس پہ بلیو کرنا یہ ٹھیک نہیں ہے. تحقیق کرنا زیادہ ضروری ہے, اور تحقیق بھی اگر آپ لوگوں نے کر لی ہے کہ کسی بک میں لکھا ہوا ہے تو بک بھی وہ دیکھیں کہ کیا وہ رائٹر کا تو کام ہے لکھنا, اس کا جو پیشن ہے کام, وہ اس کا جو سورس آف انکم ہے وہ لکھنے سے ہے. تو کیا اس کی لکھی ہر بات مان لیں گے آپ لوگ؟ بلیو نہیں کرنا اس چیزوں میں اور نہ ہی سننا ان لوگوں پہ. یہی طریقہ سب سے بیسٹ. ہاں, اگر آپ کو جاننے کا واقعی شوق ہے, ہسٹری دیکھنے کا یا لوگوں کو جاننے کا, ڈاکومنٹریز کا, ملکوں کے بارے میں جاننے کا, ان کے کلچر جاننے کا, ان میں کیا چل رہا ہے, کرنسی کون سی ہے, یہ سارا کچھ, تو آپ لوگ خود پڑھیں, جا کے خود سٹڈی کریں یا خود ان ملکوں میں جائیں یا لوگوں کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں, خود جانیں ان کا کلچر. اس طرح ہوتا ہے یہ سارا کچھ, نہ کہ گھر بیٹھے ویڈیوز دیکھ لیں اور آپ لوگ کہیں کہ ہمارے پاس بہت زیادہ علم آ گیا. یہ سارے کا سارا علم کسی کام کا نہیں ہے. آپ اس سے بہت اچھا ہے کہ آپ لوگ لا علم ٹھیک ہے,